Assalamu alaikum, good morning. I'm continuing talking to people who message me, who email me, who follow me on the internet about issues which I feel are important and which most more importantly, I feel I get the response from the public. Of course, there are so many issues which keep coming up now. As they say, hota hai shab-e-roz tamasha mere aage. But one thing which is continuing to concern particularly young people in this province is the incident in Sialkot, where these boys were brutally savaged and beaten to death. Frankly, that is inexcusable. इसको तो कोई माफ़ नहीं कर सकता. ये अलग बहस है कि वो लोग किसी जुर्म में मुलव्वस थे या नहीं थे, लेकिन इस तरह की वहशियाना सलूक करना किसी के साथ भी, किसी इंसान के साथ, तो ना किसी मज़हब में, ना किसी मुल्क में, ना किसी कानून के तहत इसको बर्दाश्त किया जा सकता है. लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये रवैया जो है ये पहले उस डिवीज़न गुजरांवाला में एक रवायत बन चुकी थी और ये इस तरह के कई वाक़या पहले हो चुके थे. तो मैं समझता हूँ कि जो अखबारात हैं और प्रेस ने हालांकि इसको ज़्यादा मैं समझता हूँ ओवर प्ले किया है, लेकिन कम अज़ कम मंजर आम पे तो सारी बात आई है और यकीनन लोग परेशान हुए. यूथ का इतना स्ट्रॉन्ग रिएक्शन था, इसलिए हुकूमत को इस पे सही किस्म की रिस्पांस देनी पड़ी और इसको मैं भी फॉलो करूँगा और हमारी कोशिश है कि ये ऐसे कभी वाक़या फिर ना हो. इसमें हमारे मुल्क के लिए भी शर्मनाक बात है और इसको देखते हुए मेरा ख़्याल है कोई इंसान इस सारे मुल्क में देखते हुए उसकी शर्म से गर्दन झुक गई होगी. तो मैंने यही आपको फिर यकीन दिलाना है कि इसको हम फॉलो करेंगे, लेकिन ये कहना कि हम उनके ख़िलाफ़ भी इसी तरह का रवैया करें तो वो देखें एक पुरानी बात है, या आप कह सकते हैं कि वायलेंस ब्रीड्स वायलेंस. क्योंकि ये पहले रवैया था पंजाब हुकूमत का, पंजाब पुलिस का लोगों की तरफ, तो फिर लोगों ने फिर यही काम किया और अगर हुकूमती तौर पे हम इसी तरह वापस करें तो फिर इस साइकिल का कोई ख़त्म नहीं है. तो ये कानून जैसे भी हम प्रेशर डालें, अवाम की तरफ से प्रेशर डालें, लेकिन कानूनी तौर पे इन पे कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए और जो भी इनको सज़ा दी जाए, मैं समझता हूँ वो सज़ा जो है वही हमारे लिए एक तरीका है. दूसरी बात है जो मैं देख रहा हूँ और जिस बात पे लोगों ने इशू बार बार उठाया, वो है नेचुरली ये जो सैलाब आया. अब इस सैलाब पे ये तो एक कुदरती हादसा था, ये बहुत बड़ा सानिया था और पिछले मेरा ख़्याल है 2 माह तो मैं भी सारा वक्त या तो जनूबी पंजाब में रहा हूँ या लोगों के पास गया हूँ और कोशिश हमारी ये थी कि हम जो फौरी तौर पे उनको सामान दें, उनको कम से कम बचाएं इस आफत से. तो इस हद तक तो हम कामयाब हुए हैं, लेकिन अब जो इसके बाद जो मरहला आ रहा है वो सबसे मुश्किल है. वो ये है कि हमने उनको बहाल करना है, उनकी फिर ज़िंदगी आबाद करनी है. तो इसके लिए लोग मुख्तलिफ लोग कोशिश कर रहे हैं, हम भी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैं सबसे पहले वो मुकामी लोग जो हैं मुतासरीन हैं, मैं तो उनको ख़ास तौर पे ख़राज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि जिस तरह उन्होंने ज़बत से और जिस तरह हिम्मत से इसको फ़ेस किया है, इससे मैं पाकिस्तान की जो अवाम है वो हमेशा जब मुश्किल वक्त आता है वो इकट्ठे होते हैं. जब सैलाब आया है तो यहाँ भी सारी कौम जो है वो इकट्ठे होके इन लोगों की मदद कर रहे हैं हर तरीके से, रज़ाकाराना तौर पे, बैनुल अक़वामी तौर पे. जो पाकिस्तानी मुल्क से बाहर हैं वो भी काम कर रहे हैं और मैंने यहाँ एक स्कीम जो सूरज, जिसका मैंने नाम दिया ताकि ये किरणें फैलें, ये सूरज स्कीम जो है मैंने सारे स्टूडेंट्स जो हैं उनको इन्वॉल्व किया है और पहला हमने तजर्बा किया है नवाबपुर में और हाजीपुरा, जो बिल्कुल मुल्तान के साथ ही हैं. वहाँ हमने इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर और टैक्सिला के हमने वहाँ उनके स्टूडेंट्स को इकट्ठा करके हम वहाँ गए हैं गांव में, और जहाँ उनके घर टूटे हुए थे, बस्तियाँ टूटी हुई थी, वहाँ स्टूडेंट्स ने मिल के मुकामी लोगों के साथ काम करके उनके घर जो है फौरी तौर पे बनाने शुरू कर दिए और हमने तकरीबन 100 घर जो हैं हमने कोई 2 हफ्तों में उनको मुकम्मल कर दिए. और आज ख़ास तौर पे मैंने सारे वाइस चांसलर्स बुलाए हैं पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ के और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के, और मैं अब उसको एक और सतह पे ले जाना चाहता हूँ. मैंने
پرائم منسٹر صاحب سے بھی بات کی ہے، باقی جو ہمارے چیمبرز آف کامرس ہیں ان سے بھی، کہ وہ جو بھی مالی امداد کر سکیں وہ کریں، اور مالی امداد وہ دیں، اسٹوڈنٹ ساتھ مل کے کام کریں مقامی لوگوں کے ساتھ. اور اس سے پہلی بات یہ ہے کہ جو خرچہ ہے وہ میرا خیال ہے 10% بھی نہیں ہوتا. دوسری بات ہے کہ جو ہمارے طلبہ ہیں ان کو یہ احساس ہو کہ ہمارے ملک کے غریب لوگ جو ہیں اور جو لوگ بے بس ہیں کہ ان کے کیا حالات ہیں، تاکہ وہ ان کے ساتھ مل کے کام کریں. ان کو یہ خلیج نہ ہو اسٹوڈنٹس میں، طلبہ میں اور اس ملک کے غریب لوگوں میں، کیونکہ یہ بھی یہ ایجوکیشن یا تعلیم کا ایک اہم حصہ ہے، اور یہ اہم حصہ جو ہے یہ پڑھائی سے بھی زیادہ اس کو میں اہمیت دیتا ہوں. اور ہمارے اسٹوڈنٹس گئے ہیں، دن رات انہوں نے کام کیا ہے، وہاں رہے ہیں، اور یہ تجربہ جو ہے میرے تصور سے بہتر تھا، بہت بہتر تھا. انشاءاللہ اس سے ہم دنیا کو بھی دکھائیں گے کہ ہمارے لوگ جو ہیں، پاکستانی لوگ، اور خاص طور پہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ اپنے مسئلے خود بھی حل کر سکتے ہیں. کیونکہ جب سینیٹر جان کیری آئے تھے یہاں تو میں نے ان کو لے کے دکھایا تھا سارے علاقے ہیلی کاپٹر میں، اور پھر ہم نے ان کو دکھایا تھا کیا منصوبہ بندی ہو رہی ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ گورنر، I am devastated by what I've seen, but I am most impressed by the way you people are facing the problem. تو میں نے ان کو کہا، میں نے کہا سینیٹر کیری، we are fighters and we Pakistanis are not going to give up. And if you help us, we will always be grateful to you. But even if you don't help us, we will manage on our own. So what I am trying to do, جو میں کوشش کر رہا ہوں کہ ہم اپنے لوگوں کو استعمال کر کے، ہم نے اسٹوڈنٹ پاور استعمال کر کے، ہم خود اپنے مسئلے جو ہیں، یہ جو ہمارے پہ یہ جو حادثہ ہے، یہ جو سانحہ ہوا ہے، اس کو ہم خود فیس کر کے اس کو حل کریں. تو اگر ہم اس میں کامیاب ہوئیں، اس میں ہمارے لیے بہت بڑی جیت ہوگی. تو میں سب سے اپیل کروں گا کہ جہاں بھی وہ ہماری مدد کر سکیں تو یہ بہت بڑا قومی کام ہے. ایک اور بات جو ہے جو ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتی ہے، اس سارے سانحہ کے بعد ہمیں کئی چیزوں پہ سوچنا ہوگا کہ اس ملک کے دو بنیادی مسائل ہیں، ایک پانی اور ایک پاور. اور اس لیے ہمیں یہ بھی سوچنا پڑے گا کہ ہمارا جو اس وقت واٹر سسٹم ہے، جو دریاؤں کا پانی ہے، ہم ان کو کیسے محفوظ کریں اور کس طرح آئندہ کے سیلابوں سے اس ملک کے لوگوں کو بچائیں. اور میں نے اس پہ بہت اسٹڈی کی ہے، میں نے ماہرین کو بھی بلایا، اور میری سوچ میں ایک سب سے اہم اور سب سے فوری طور پہ اس مسئلے کو حل کرنے کا طریقہ ہے، تو وہ تو ہے کالا باغ ڈیم. لوگ مجھے پتہ ہے سیاسی طور پہ اس کو پسند نہیں کرتے، لیکن میری کوشش ہوگی کہ میں باقی صوبوں کو سمجھاؤں کہ اس کو آپ صرف ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ دیکھیں اور اس کو سیاسی طریقے سے مت دیکھیں. کیونکہ ہمارے ملک میں جو پانی آتا ہے وہ برف کے پگھلنے سے آتا ہے یا مانسون سے آتا ہے، تو یہ یعنی سیزنل ہے. تو 75% ہمارا پانی جو ہے وہ 3 ماہ میں گزر جاتا ہے، اور اگر ہم اس پانی کو محفوظ نہیں کریں گے تو پھر ہم کبھی پاکستان میں یہ حالات نہیں لا سکتے، خوشحالی نہیں لا سکتے. اور فوری طور پہ اگر کوئی ڈیم ہے جس کو ہم فوری طور پہ شروع کر سکتے ہیں، وہ کالا باغ ڈیم ہے. اس کے بہت تفصیل میں بتا سکتا ہوں. 100 نکات میں نے تیار کیے ہیں جو میں دلیل کے تحت میری کوشش ہوگی کہ باقی صوبوں کے لوگوں کو سمجھاؤں کہ یہ قومی مسئلہ ہے، یہ صوبوں کا مسئلہ نہیں ہے. اور اگر ہم ماضی میں 1960 کے انڈس واٹر بیسن ٹریٹی کے ذریعے ہم نے ہندوستان کے ساتھ اپنے پانی کا تقسیم کا فیصلہ کیا تھا، تو پھر ہم آپس میں جو بھائی ہیں صوبوں میں، ہم خود آپس میں بیٹھ کے یہ فیصلے ہم خود بھی کر سکتے ہیں. شکریہ. تھینک یو.